बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ईरान की और अहले तशय्युअ की बेजा हिमायत के लिए मिर्ज़ा इतना आगे बढ़ चुका है कि इसको झूठ बोलते हुए, धोखा देते हुए और गलत बयानी करते हुए कुछ एहसास नहीं होता। इसका एक नमूना पहले भी हम पेश कर चुके हैं कि मिर्ज़े ने कहा था कि सबसे ज़्यादा उम्रे के लिए जाने वाले ईरान के लोग हैं। हमने इसका पोस्टमार्टम किया था। अब एक और नमूना आपके सामने पेश करना मकसूद है। पहले आप मिर्ज़े की गुफ्तगू सुन लें। शिया का मसला यह है कि उनको डेविएट होने से बचाना बड़ा आसान है। उनका एक बड़ा इसी तरह है जैसे अब्दुल कादिर जिलानी कब्र से निकल आए ना तो बरेलवियों की क्या हालत होगी, या इमाम मुनीफा कब्र से निकल आए तो देवबंदियों की क्या हालत होगी और बरेलवियों की, वो कहेंगे अब तो हमें किसी के फतवे की जरूरत नहीं। शिया के लिए ये दर्जा जो है ना वो खमनाई साहब का और सिस्तानी साहब का, ज़ाहिर है वो जिंदा इमाम की तकलीद करते हैं ना। उधर एक फतवा निकलता है, खत्म। एक छोटा सा फतवा निकला था कि तंबाकू की फसल उगाना हराम है, तो लोगों ने अपनी फसलों को आग लगा दी थी। जो आप अरबों डॉलर खर्च करके खत्म करते हैं ना मंशियात, वहां एक फतवे से खत्म हो जाती है। वो तो कहते हैं कि ये समझ ले डायरेक्ट डिवाइन फतवा आ गया। अपने अब्बों और ईरान की हिमायत में मिर्ज़े की ये गुफ्तगू सुनकर एक लतीफ़ा याद आया। एक आदमी गधा बेचने के लिए मंडी गया तो गधा नहीं बिक रहा था। किसी दलाल ने कहा मैं आपको ये बिकवा कर देता हूँ। उसने जो गधे की खुसूसियात बयान करना शुरू की तो बयान करता गया हत्ता कि गधे का मालिक जिसने गधे को पाला था वो भी हैरान रह गया कि ये खुसूसियात तो ख़ुद मुझे भी मालूम नहीं थी। दलाल की बातों से मुतासिर होकर मालिक ने वो गधा नहीं बेचा और वापस घर लेकर चला गया। यही हाल मिर्ज़े का है, मिर्ज़े के शागिर्दों का है। मिर्ज़ा ईरान और शिया की ऐसी ऐसी खुसूसियात बयान करता है कि वो भी सुनेंगे तो सर पकड़ कर बैठ जाएंगे कि ये खुसूसियात तो ख़ुद हमें भी मालूम नहीं थी। अब आएँ असल मकसद की तरफ। मशहूर शिया आलिम आयतुल्लाह मकारिम शिराज़ी की वेबसाइट पर यह बात वाज़े तौर पर लिखी है कि मुल्क ईरान में सिगरेट पीने वाले तकरीबन 1 करोड़ आदमी रोज़ाना 3 अरब तुमान ये ईरान की करेंसी है, तो कहते हैं रोज़ाना 3 अरब तुमान से ज़्यादा सिगरेट में खर्च करते हैं, यानी हर साल 10 खरब तुमान से ज़्यादा। और लिखा है कि ईरान में एक साल में 54 अरब सिगरेट खर्च होती हैं, जिनमें से 12 अरब सिगरेट ईरान में बनाई जाती हैं। ये है शिया के बहुत बड़े आलिम की गवाही। नंबर 2, विकीपीडिया जो मिर्ज़े के नज़दीक इंतहाई मुस्तनद तरीन ज़रिए है मालूमात के लिए, उसमें मुख्तलिफ़ ममालिक की फ़हरिस्त दी हुई है तंबाकू नोशी के लिहाज से। इस फ़हरिस्त के मुताबिक ईरान 67 नंबर पर, सऊदी अरब 70 नंबर पर और पाकिस्तान 91 नंबर पर आता है। यानी वतन पाकिस्तान में तंबाकू नोशी की शरह ईरान से बहुत कम है और सऊदी अरब के अंदर भी ईरान के मुकाबले में तंबाकू नोशी की शरह कम है। लेकिन इसके बावजूद मिर्ज़ा ईरान की तारीफ़ें कर रहा है। इसने ये बात कभी पाकिस्तान के मुतल्लिक़ नहीं की। क्या ये वतन पाकिस्तान की नमक हरामी नहीं? तीसरा सबूत, सितंबर 2020 की एक ख़बर में लिखा है कि ईरान के सूबे गुलिस्तान के एक शहर गुरगान में 1900 एकड़ पर फैले हुए अराज़ी पर काश किए गए तंबाकू की पत्ती की कटाई की गई है और लिखा है कि तवक्को की जाती है कि रवां साल के दौरान इस सूबे में 2900 टन तंबाकू की पत्ती की कटाई की जाती है। हमारे ख्याल में ये 3 सबूत इस बात को समझने के लिए काफ़ी हैं कि मिर्ज़ा जेलमी ईरान की बेजा हिमायत में कितने बड़े बड़े झूठ बोलता है। अब मिर्ज़ा कह रहा था कि जी एक फतवा जारी हुआ और लोगों ने तंबाकू की फसलों को आग लगा दी, जबकि हम आपके सामने ये सबूत पेश कर चुके हैं जिससे आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि तंबाकू की फसल कितनी मिकदार में ईरान के अंदर काश्त होती है और कितनी मिकदार में तंबाकू नोशी वहाँ होती है। बल्कि हम चौथा सबूत भी पेश कर देते हैं। ईरान में मंशियात पर इतनी सख्ती और पाबंदी की गई थी कि कई लोगों को इस जुर्म में फांसी भी दी गई। फांसी के इस सिलसिले के बावजूद मंशियात पर रोकथाम न हुई, हत्ता कि ईरानी हुकूमत मजबूर हो गई। उसने अपने फांसी वाले कानून में तब्दीली और तरमीम की और इस तरमीम में इतनी नरमी की कि आप हैरान होंगे। लिखा है गुज़श्ता कवानीन के तहत 30 ग्राम कोकीन बरामद होने पर सज़ाए मौत हो सकती थी, ताहम अब इस मिकदार को बढ़ाकर 2 किलोग्राम तक कर दिया गया है। इसके अलावा चर्स और अफ्यून की मिकदार को बढ़ाकर 50 किलोग्राम तक कर दिया गया है। और ये ख़बर भी मौजूद है कि ईरान में हर साल 60,000 आदमी सिर्फ तंबाकू नोशी की वजह से मौत के घाट उतर जाता है। ये 18 जुलाई 2023 की ख़बर है।
ان سارے حقائق کے باوجود مرزا جہلمی کا یہ کہنا کہ جو اربوں ڈالر خرچ کر کے دوسرے ممالک میں منشیات ختم ہوتی ہیں تو ایران میں ایک ہی فتوے سے منشیات ختم ہو جاتی ہیں، اور مرزے کا یہ کہنا کہ جی ایک فتویٰ نکلا تھا کہ تمباکو کی فصل اگانا حرام ہے تو لوگوں نے فصلوں کو آگ لگا دی تھی، اس طرح کی باتیں ایسے ہی ہیں جیسے دلال نے گدھے کی اتنی خصوصیات بیان کی کہ خود گدھے کا مالک بھی حیران رہ گیا۔ سوال یہ ہے کہ اگر ایران میں ایک ہی فتوے سے منشیات ختم ہو جاتی ہیں اربوں ڈالر خرچ کیے بغیر، تو پھر سزائے موت اور پھانسی کا قانون بنانے کی ان کو ضرورت کیا تھی؟ اگر ایک ہی فتوے سے منشیات ختم ہو جاتی ہیں تو وہ اتنے مجبور کیوں ہوئے، ایرانی حکومت اتنی مجبور کیوں ہوئی کہ وہ پھانسی کا قانون ختم کر کے اس کے اندر انتہائی نرمی اس کو کرنی پڑی اور قانون کے اندر تبدیلی کرنی پڑی، نرمی پیدا کرنی پڑی؟ اتنی مجبور کیوں ہوئی ایرانی حکومت؟ باقی مرزے نے یہ جو کہا کہ یہ فتویٰ جاری ہوا تھا کہ تمباکو کی فصل اگانا حرام ہے، تو اس کی اگر تفصیل مرزا بتا دیتا تو بات زیادہ واضح ہو جاتی۔ یہ بات تقریباً 140 سال پہلے کی ہے، جب ناصر الدین شاہ کی حکومت تھی اور اس نے برطانوی کمپنی کے ساتھ معاہدہ کیا تھا سگریٹ وغیرہ کی درآمد پر، اور اس سلسلے میں پھر ایران میں تمباکو کی فصل اگانے پر پابندی لگی تھی، پھر عوام نے احتجاج کیا تھا، اور پھر اس دوران مرزا حسن شیرازی نے فتویٰ جاری کیا تھا کہ تمباکو کا استعمال امام زمانہ کے ساتھ جنگ کے مترادف ہے۔ تو یہ فصل کے بارے میں فتویٰ نہیں تھا، اور یہ ان حالات میں فتویٰ تھا جب فصل اگانے پر پابندی تھی۔ مرزے نے اس کو کہاں سے کہاں بڑھا دیا۔ اگر کہیں اکا دکا کسی کی فصل ہوگی تو ہوگی، عمومی طور پر فصل اگانے پر پابندی تھی جس کی وجہ سے تاجر لوگ عوام احتجاج کر رہے تھے، ان حالات میں یہ فتویٰ جاری کیا گیا تھا۔ ورنہ اس فتوے پر ایران میں کتنا عمل ہو رہا ہے، شیعہ کتنا عمل کر رہے ہیں، اس پر ہم ثبوت پیش کر چکے ہیں۔ اسی طرح شیعہ علماء نے سود کی حرمت کا فتویٰ دیا ہوا ہے، لیکن اس کے باوجود ایران کے اندر کتنا سود چلتا ہے وہ آپ مرزا جہلمی کے ہی محبوب ترین شیعہ جواد نقوی کی گفتگو سن لیں۔ اتفاقاً ایران میں ابھی تک بہت سارے علماء فقہا قوم کے اندر سخت شکوہ رکھتے ہیں کہ ابھی تک اسلامی حکومت بن گئی ہے لیکن ابھی تک سودی و ربوی نظام بینکوں سے ختم نہیں ہوا، بلکہ شاید دنیا میں سب سے زیادہ سود بینکوں کو میں دینے والے ایرانی بینک ہیں۔ جی ناظرین، یہ وہ ایران ہے جس کے متعلق مرزا کہہ رہا تھا کہ ان کے لیے ایک فتویٰ کافی ہو جاتا ہے، وہ زندہ مجتہد کی تقلید ایسے کرتے ہیں، اطاعت ایسے کرتے ہیں، یوں کرتے ہیں، وہ کرتے ہیں۔ اور آخر میں ہم مرزا جہلمی سے یہ بھی پوچھتے ہیں کہ مرزا جو کہہ رہا ہے کہ جی شیعہ کے اندر بڑی اطاعت ہے، زندہ مجتہد کی بہت زیادہ اطاعت کرتے ہیں، آگے بالکل کوئی بات نہیں کرتے، فوراً عمل شروع کر دیتے ہیں، تو ہمارا سوال ہے شیعہ کے اندر ایک بہت بڑا دھڑا ہے جو مرگ بر ولایت فقیہ کا نعرہ لگا رہا ہے۔ اس نعرے کی بنیاد کس بات پر ہے؟ یعنی وہ یہ نعرہ لگا کر اپنے مجتہد کے فتوے کو جوتے کی نوک پر رکھتے ہیں۔ بلکہ مشہور شیعہ حسن اللہ یاری، جس کا تذکرہ مرزا نے کئی دفعہ کیا ہے، مرزا اس کو اچھی طرح جانتا ہے، اس کا ایک تفصیلی کلپ ہے 1 گھنٹہ 20 منٹ کا، اس پر تھم نیل پر لکھا ہے ولایت فقیہ کفر اور شرک کیوں ہے۔ اس پر اور بھی بہت سارے ثبوت پیش کیے جا سکتے ہیں۔ چلیں آپ شیعوں کا ایک شعر سن لیں جو انہوں نے ولایت فقیہ کے بارے میں پڑھا ہے۔ بہرحال ان سارے حقائق اور ان ساری تفصیلات سے آپ کے سامنے یہ بات روز روشن کی طرح واضح ہو گئی کہ مرزا جہلمی نے شیعہ اور ایران کے متعلق جو مبالغہ آرائی کی ہے وہ کس حد تک حقیقت پر مبنی ہے، سچ ہے یا جھوٹ ہے، یہ فیصلہ اب آپ خود کر سکتے ہیں۔